जब कोई इंसान दुख, तकलीफ, अजियत और बेबसी की इंतहा को लेकर अल्लाह के सामने हिचकियां लेकर रो रहा होता है, तो अल्लाह पाक अपने फरिश्तों से फरमाता है कि जाओ देखो मेरा बंदा क्यों रो रहा है, उसे चुप करवाओ। तो फरिश्ते चुप करवाने की कोशिश करते हैं, लेकिन इंसान चुप नहीं होता। तो फरिश्ते थक हार कर अल्लाह के पास जाकर सवाल करते हैं कि या अल्लाह, आप तो जानते हैं कि ये किस गर्ज से रो रहा है। तो अल्लाह पाक फरमाता है कि वो अपनी एक बहुत प्यारी चीज़ की तड़प में आंसू बहा रहा है, लेकिन मुझे मेरी इज़्ज़तो जलाल की कसम कि बहुत जल्द एक ऐसी चीज़ से इसे नवाज दूंगा कि ये तमाम मखलूक इस पर रश्क करेगी और छिन जाने वाली चीज़ों को भूल जाएगा। मेरी आंखों में आंसू आ गए जब अल्लाह ने मुझसे पूछा, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? मैंने कहा, बेशक आप ही हैं। इस पर अल्लाह ने बड़े लाड से कहा, तो फिर किधर जा रहे थे मुझे छोड़कर? या कोई इंसान तुम्हें मुझसे ज़्यादा मोहब्बत कर सकता है? क्या तुम्हें दुनिया मुझसे ज़्यादा नवाजती है? क्या देखते नहीं जो फरिश्ते तुम्हारे किए हुए गुनाह मेरे पास लाते हैं? सुबह उन्हीं के हाथों तुम्हारे लिए रिज़्क भेज देता हूँ। जो लोग टूट जाते हैं और अल्लाह के आगे रोते हैं, फिर अल्लाह उन्हें जोड़ता है, पहले से बेहतर और मजबूत बनाता है। बेशक अल्लाह बेहतरीन मुसव्विर है। तो ज़रा सोचिए कि अल्लाह उस शख्स को आज़माता है जिसे अल्लाह का कुर्ब हासिल होना होता है। फिर हमें ये मालूम होना लाजिम है कि जो हो रहा है अल्लाह की इजाज़त से ही हो रहा है। तो परेशान क्यों होते हो? अगर तुम्हारे साथ कोई गलत करके खुश होता है तो क्या हुआ, अल्लाह तो देख रहा है ना। क्या तुमने ये नहीं पढ़ा, कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है कि बेशक तेरा रब तुझे भूलने वाला नहीं। तुम क्या समझ रहे हो कि अल्लाह तुम्हें यूं ही तन्हा छोड़ देगा? उसने जब आँख से बहते अश्क देखे हैं, तुम्हारी तकलीफ को महसूस किया है, तो यकीन रखो वो तुम्हारे हर दुख को राहत में बदल देगा। अल्लाह अपने बंदे को ऐसे ही राह में नहीं छोड़ता। वो अपने वादों का बड़ा सच्चा है। कभी कभी ज़िंदगी में इंसान इतना बुरी तरह टूटता है कि जब वो रब के सामने झुकता है तो उसे कुछ समझ आती ही नहीं कि शुरू कहाँ से करे। बेबसी का वो कौन सा मकाम होता है जब अल्फाज भी दिल की हालत नहीं बयान कर सकते। ऐसे में भी रब्बुल आलमीन हमारी आँखों से बहने वाला एक एक आंसू भी हमारे हक में मोड़ देता है। उन आंसुओं से हमारे ही दर्जात बुलंद कर देता है।
یہ محبت کی ایسی زبان ہے جس میں آنسو سب بول دیتے ہیں۔ گھائل اور زخمی روح کو مرہم بس اسی کے در پر ملتا ہے جس نے اسے تخلیق کیا۔ یاد رکھیں، روح اللہ کی طرف سے آئی ہے، اس نے ہر بار اسی کی جانب لوٹنا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو مضبوط بنانا چاہتا ہے، تبھی تو تمہیں آزماتا ہے۔ وہ تمہیں صرف اپنے قریب ہی رکھنا چاہتا ہے، تبھی تو توڑتا ہے تاکہ جب جڑو تو تمہارا یقین اس پر پختہ ہو۔ وہ تمہاری دعائیں رائگاں نہیں جانے دیتا ہے۔ جو ہوتا ہے مصلحت کے لیے ہوتا ہے، تمہارے لیے وہ کبھی بھی برا نہیں چاہتا، تمہارے لیے تو وہ بھلائی کا راستہ چنتا ہے۔ اللہ دیکھتا ہے جب تم سجدوں میں تڑپتے ہو، اللہ دیکھتا ہے جب تم دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کر خاموش ہو جاتے ہو۔ اللہ کو اندازہ ہے جب تم صبر کرتے بھی تھک جاتے ہو۔ اللہ کو ہر اس لمحے کی خبر ہے جب تم بے بس ہو کر خاموش ہو جاتے ہو۔ یقین رکھو، صبر رکھو، امید لگانے والوں کو اللہ کبھی نا امید نہیں ہونے دیتا۔ اللہ کی محبت اتنی خاص ہے کہ انسان اگر جائے نماز پر سر جھکا کر بیٹھا رہے، کچھ نہ بھی بولے، تب بھی وہ رب کچھ لمحوں بعد ایسا سکون بندے کے دل میں اتار دیتا ہے کہ لگتا ہے جیسے اس رب نے پریشان دل کو یہ سمجھا دیا ہو کہ میرے بندے نا امید مت ہو، میں ہوں نا، سب ٹھیک کر دوں گا۔ تمہاری خیر اس کے کن میں ہے، کیونکہ لفظ کن میں اس کی حکمت ہے، اور جانتے ہو اس کی حکمت میں اس کی محبت ہے، اور محبت تو سراپا رحم ہوتی ہے۔ اللہ سے مایوس نہیں ہونا کبھی بھی۔ اللہ کی رحمت اور مہربانی بے حد ہے، اور وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے جب تک ہم امید جتاتے رہیں اور اس پر بھروسہ رکھتے رہیں۔ اللہ ہمیں ہمیشہ رہنمائی اور سہارا دیتے رہیں گے۔ مایوسی کا احساس کبھی کبھار ہمیں راہ حق سے ہٹا دیتا ہے۔ اس سے نہ صرف آپ کی زندگی متاثر ہوتی ہے بلکہ آپ کے ارادے بھی کمزور ہوتے ہیں۔ مایوس نہ ہوں، کیونکہ ہر رات کے بعد سورج نکلتا ہے۔ مایوس نہ ہوں، کامیابی کا راستہ ہمیشہ مشکل سے گزرتا ہے۔ وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے، ہمارے دلوں کو جانتا ہے، ہمارے دکھوں اور خوشیوں کو سنتا ہے۔ اللہ کی محبت ہمیں رہنمائی دیتی ہے۔ جب آپ اللہ پر توکل کرتے ہیں تو آپ یقین رکھتے ہیں کہ وہ آپ کو ہر مشکل سے نکال سکتا ہے اور ہر مصیبت کا حل پیدا کر سکتا ہے۔ اللہ پر توکل ایک بہت بڑی رہنمائی اور سکون کی دوا ہے۔